नाज़रीन, गजा से बहुत बड़ी खबर ये सामने आई है कि अमेरिकी स्पेशल फोर्सेस ने एक ऑपरेशन कंडक्ट किया अपने सोल्जर्स कैदियों को रिहा करवाने के लिए, लेकिन वो ऑपरेशन भी नाकाम हुआ। वो फौजी कैदी भी उसके मारे गए और स्पेशल फोर्सेस के फौजी भी हलाक हो गए हैं और उनका अहम तरीन असलहा, उनकी कम्युनिकेशन डिवाइसेस वो मज़ामती तहरीक के हत्थे लग गई हैं। और नाज़रीन, इसके साथ साथ एक बड़ी खबर ये भी सामने आई है कि इनके हेलीकॉप्टर ने अपने ही लोगों पर बमबारी कर दी है, जिसकी तादाद में बड़ी हलाकतें हो गई हैं जिसके नतीजे में। और इसके साथ साथ नाज़रीन, अमेरिका से बहुत बड़ी खबर सामने आई है कि अमेरिका शाम से अपनी फौजें निकालने वाला है। जी हाँ, ये इतना बड़ा अमल होगा कि इसके बाद इसराइल का कायम रहना ऑलमोस्ट नामुमकिन हो जाएगा और बहुत बड़ा थ्रेट इस वक्त इसराइल को लाहक हो गया है। मुश्किल तरीन सूरत हाल में अमेरिका अब उससे पीछे हटता हुआ मुकम्मल तौर पर नजर आ रहा है, अपनी फौजें पीछे निकालता हुआ नजर आ रहा है। और ये तमाम अहम तरीन तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। और इजिप्ट ने अल्टीमेटम दे दिया है, जंग में दाखिल होने के हवाले से उनकी फौज को हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। वो अहम तरीन तफसीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, 75 साल इसराइल जुल्म ढाता रहा और अपने आप को एक बड़ी जबरदस्त फौज के तौर पर दुनिया के सामने दिखाता रहा, लेकिन आज दुनिया को यह पता चला है कि यह एक बुज़दिल और घटिया फौज थी जो कि सिर्फ और सिर्फ निहत्ती औरतों और बच्चों के खिलाफ लड़ती रही। और जब असली जंगजू के साथ इनका सामना हुआ है तो फिर पूरी तरह से इनको शिकस्त उठाना पड़ी है। अभी जो दो सबसे बड़े ऑपरेशंस हुए हैं उनकी डिटेल में पहले आपके सामने रखने जा रहा हूं। पहला नाज़रीन, जो बड़ा ऑपरेशन हुआ है ये इसराइली स्पेशल फोर्सेस की जानिब से कंडक्ट किया गया है और इनका मिशन था एक इसराइली जो सोल्जर कैदी है उसको रिहा करवाने का, और इसमें ये बुरी तरह से नाकाम हुए हैं। नाज़रीन, हुआ क्या कि इनके स्पेशल फोर्सेस ने ऑपरेशन कंडक्ट किया, लेकिन मिजरेबली बहुत बुरे तरीके से ये ऑपरेशन फेल हो गया और इनको वहां पर मुंह की खानी पड़ी। इनके स्पेशल फोर्सेस के जो फौजी हैं वो भी हलाक हुए। यानी मज़ामती तहरीक ने इतना ज़बरदस्त तरीके से जवाब दिया, इतने ज़बरदस्त तरीके से उन्होंने दिफा किया और इतनी मज़ामत दिखाई कि ये पीछे हटने पर मजबूर हुए और इनके स्पेशल फोर्सेस के जो सोल्जर हैं वो भी हलाक हुए। और जिन कैदियों को ये रिहा करवाने गए थे, यानी फौजी कैदियों को जिनको प्रोटेक्ट करके हालांकि रखा हुआ था, बाहिफाजत रखा हुआ था, इस झड़प के नतीजे में ये जो ऑपरेशन किया गया उसके नतीजे में वो जो फौजी कैदी है वो भी हलाक हो गया। इसका नाम है जी सआर बरोच और ये 25 ईयर ओल्ड था और ये अब इस झड़प में पूरी तरह से हलाक हो गया है। और इसमें आप देखिए कि मज़ामती तहरीक ने स्पेशल फोर्सेस की राइफल्स, उनके दूसरा असलहा और कम्युनिकेशन जो डिवाइसेस हैं वो भी उनके हाथ लग गई हैं। तो ये उनके लिए बहुत बड़ा डिफीट है, बहुत बड़ी शिकस्त है। यानी आपने फुल जोर लगाया, सबसे अहम तरीन फोर्स भेजी, इसको फिजाई मदद भी हासिल थी, तमाम चीज़ें उन्होंने जो है इसमें इस्तेमाल किए, लेकिन फिर भी पूरी तरह से नाकाम हुए। अपने भी मारे गए, जिसको छुड़ाने गए थे वो भी इनका सोल्जर मारा गया और इनका जो असलहा वो उनके हाथ लग गया। जो कम्युनिकेशन डिवाइसेस, इट्स मीन कि अब वो इनकी बातें उन तक पहुंच सकेंगी, तो वो अहम तरीन डिवाइसेस उनके हत्थे चढ़ गई हैं। तो ये बिल्कुल बहुत बड़ा नुकसान इस वक्त इसराइल को उठाना पड़ा है और इसीलिए अब इसराइली मीडिया पर इनकी चीखें हैं। अब इनको समझ नहीं आ रही कि भाई जंग में इनके साथ हो क्या रहा है। यानी आपने सबसे तगड़ी फौज उतार दी जो हर सूरत आपके मुताबिक कामयाब होती है और उसको इतना बड़ा नुकसान हुआ कि आपको पता भी है कि वो वहां पर है, उस बिल्डिंग में है, लेकिन आप वहां से भी उनको नहीं निकाल सके। तो ये बहुत बड़ी शिकस्त और नाकामी है। अब जो अगला नाज़रीन बड़ा ऑपरेशन हुआ है वो इंतहाई शर्मनाक है खुद इसराइल के लिए। नाज़रीन, हुआ क्या है कि इनके अपने हेलीकॉप्टर ने अपने ही लोगों पर बमबारी कर दी है। एक ऑपरेशन जारी था गजा में और वहां पर जो उनकी जमीनी फौज है उसने मदद तलब की फिजाइया से। तो उनका हेलीकॉप्टर जनाब आया और उल्टा मज़ामती तहरीक पर, मतलब इसलिए बुलाया गया था ना कि उन पर बमबारी करने के बजाय उसने उस बिल्डिंग पर बमबारी कर दी जिसमें इनके अपने फौजी थे। अब आप मुझे अंदाजा लगाइए और बताइए कि ये है दुनिया की सबसे लेटेस्ट फौज, ये है दुनिया की सबसे जदीद टेक्नोलॉजी वाली फौज, ये है सबसे जबरदस्त सलाहियतों वाली फौज, और भाई बुला भी वो रहे हैं खुद और फिर भी तुम उन्हीं के बिल्डिंग पर बमबारी कर रहे हो।
اور اس میں بڑی تعداد میں فوجی موجود تھے، تو وہ پوری کی پوری بلڈنگ اس نے اڑا کے رکھ دی اور وہاں پر اتنا بھاری نقصان ان کو اٹھانا پڑا ہے۔ حالانکہ جب سے یہ جنگ شروع ہوئی ہے تو یہ بات سامنے آئی تھی کہ اس جنگ میں جدید ترین ٹیکنالوجی استعمال کی جا رہی ہے، اور اس میں جو زمینی فوجی ہیں، جو فضائیہ ہے، پہلی دفعہ وہ بھی آپس میں کنیکٹڈ ہیں، یعنی کہاں پر بمباری ہونے والی ہے، زمین پر جو فوج موجود ہے وہ اس فضائیہ کی ساری کمیونیکیشن سن سکتی ہے اور ان کو پتہ ہوتا ہے ان کی موومنٹ کا۔ یہ پہلی بار کسی بھی جنگ میں اتنی ٹیکنالوجی سے لیس فوج اتاری گئی تھی، لیکن یہ ہے جناب ٹیکنالوجی سے لیس فوج کہ ان کو اپنے لوگوں کا ہی نہیں پتا، اور انہوں نے حالانکہ مطلب یہ کوارڈینیشن کے ساتھ آپریشن ہو رہا ہے، ایسا نہیں ہے کہ ان کا ہیلی کاپٹر آیا اور اس نے رینڈم بمباری کر دی جیسے یہ رینڈم گھروں پر ریزیڈنشل بلڈنگز پر بمباری کر رہی ہیں، ایسا نہیں ہے، انہوں نے خود بلایا ہے، دین بھی اس نے یہ اتنا بڑا جھول انہوں نے کیا ہے۔ اور اس سے پہلے بھی ایسے واقعات ہوئے ہیں جس میں یہ ایک دوسرے پر گولیاں چلا چکے ہیں۔ اس سے پہلے ایک واقعہ رپورٹ ہوا تھا جس میں نیچے زمینی جو فوج ہے اس نے ایک دوسرے پر گولیاں چلا دی تھی، ایک طرف ایک گروپ کھڑا تھا، دوسری طرف دوسرا کھڑا تھا، اے والے نے سمجھا جو سامنے کھڑا ہے وہ مزاحمتی تحریک ہے، اس نے فائر کھولا، اور جو سامنے کھڑا تھا اس نے سمجھا کہ مزاحمتی تحریک نے مجھ پر فائر کھولا ہے، اس نے ان پر کھول دیا، تو دونوں ایک دوسرے میں ہلاک ہو گئے۔ اور اس کے علاوہ ناظرین اگر آپ دیکھیں تو 7 اکتوبر کو جو آپریشن کیا گیا تھا جس میں سویلینز ہلاک ہوئے اسرائیلی، بعد میں یہ رپورٹ سامنے آئی کہ وہ مزاحمتی تحریک نے نہیں مارے تھے، مزاحمتی تحریک نے صرف فوجیوں کو پکڑا اور ان کے جو سویلینز ہیں ان کو قیدی بنایا، سویلینز کو نہیں مارا بلکہ سویلینز کو انہوں نے خود مارا، خود ان کو ہلاک کیا۔ یہ اب بالکل واضح رپورٹ سامنے آ چکی ہیں۔ اور اس کے علاوہ یہ آپ دیکھیں کہ بڑی زبردست اس حوالے سے ایک بک ہے فرینڈلی فائر۔ اب یہ فرینڈلی فائر تو بیسیکلی ایک ملٹری ٹرم ہوتی ہے جس میں ایک ایرر آ سکتا ہے کہ مثال کے طور پر آپ جنگ میں ایرر آ جاتا ہے کہ آپ اپنے ہی لوگوں پر سم ٹائم آپ ان پر اٹیک کر دیتے ہیں مسٹیکنلی، لیکن یہ اسرائیلی فوج اتنی ناکارہ ہے، اتنی نااہل ہے کہ ان کی ہسٹری ہے، ایسے کئی واقعات رپورٹ ہو چکے ہیں کہ انہوں نے اپنے ہی لوگوں کو مارا کیونکہ ان کی وہ ٹریننگ ہی نہیں ہے۔ ان کی ٹریننگ صرف اور صرف یہ ہے کہ نہتے عورتوں اور بچوں کے ساتھ لڑنا، جب ریئل وار میں ان کو جانا پڑتا ہے تو پھر یہ سارے کام کرتے ہیں، اور یہ اتنے ڈھیٹ اور بے شرم اور ظالم ہیں کہ جان بوجھ کر بھی اپنے لوگوں کو مارتے ہیں۔ جیسے اسی جنگ میں کئی ایسے واقعات رپورٹ ہوئے ہیں کہ جب ان کے فوجی گھات میں پھنس جاتے ہیں اور وہ وڈرا نہیں کر سکتے تو یہ اپنے ہی لوگوں کو مار دیتے ہیں تاکہ یہ مزاحمتی تحریک کے ہتھے نہ چڑھ سکیں۔ اس طرح کی یہ ظالم فوج ہے، دنیا میں کوئی فوج ایسا نہیں کرتی، وہ اپنے ساتھیوں کو کبھی بھی ایسا نہیں مارتی۔ اسی لیے جو سب سے بڑا ریوولٹ ہوا ہے، ہزاروں فوجی ان کے چھوڑ کر چلے گئے ہیں کہ تم تو ہمیں مارنا شروع کر دیتے ہو، اور جو آفیسرز کو، کمانڈرز کو ڈسمس کیا گیا ہے کہ تم نے بزدلی دکھا کر وہاں سے فرار ہوئے۔ تو ایسی یہ بزدل فوج ہے جو صرف عورتوں اور بچوں پر۔ آپ دیکھیں نا ابھی یہ جو کل کا سکینڈل ان کا چل رہا ہے جس سے یقین مانیے ابھی تک درد ہو رہا ہے، تکلیف ہے اس چیز کی، روح کام گئی ہے جو کام انہوں نے کیا، اور پوری دنیا میں اب ان کا ذلیل و خوار کیا جا رہا ہے کہ سویلینز کو ایک سکول سے پکڑا، ان کے کپڑے اتروائے، ان کے پیچھے ہاتھ باندھے، آنکھوں پر پٹی باندھی، اور سخت سردی میں ان کو اسی طرح زمین پر بٹھا دیا بغیر کپڑوں کے، اتنی تذلیل کی اور کہا جی یہ دہشت گرد ہیں۔ 70 دنوں میں آپ ایک بھی نہیں پکڑ سکے مزاحمتی تحریک کا فائٹر، اور ایک دن میں آپ نے سینکڑوں پکڑ لیے۔ آپ نے کیا ایسا کر دیا جناب کہ وہ سینکڑوں نے آپ کو سرنڈر کر دیا؟ اور بھائی ان کی جو بہادری کی مثالیں وہ تو اب کتابوں میں پڑھائی جانے لگی ہیں، وہ سرنڈر کرنے والے ہیں تمہارے سامنے، اور تم نے ایک دن میں 100 پکڑ لیے۔ تو وہ چیز جو ہے اس نے بھی پوری طرح سے ان کی کریڈیبلٹی کو، جو کہ پہلے سے ہی نہیں تھی لیکن پوری طرح سے دنیا میں ایکسپوز کیا، اور مغربی میڈیا اب وہ بھی اس قابل نہیں رہا کہ ان کو ڈیفینڈ کر سکے۔ تو یہ جو امپائر ہے، یہ جو شیطانی ریاست ہے، یہ اب گرتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ ہر ظالم کے حساب کا ایک دن آتا ہے، اور آج ان کے حساب کا دن آ چکا ہے۔ آپ دیکھ لیجئے جب بھی ظلم بڑھتا ہے تو وہ مٹ جاتا ہے۔ یہی آج وہ دونوں تصویریں لگا کے نا لوگ داعش کی کمپیریزن کر رہے ہیں کہ 2015 میں انہوں نے بھی ایک ایسا ہی کام کیا تھا، اینڈ دین پھر دیکھیے کہ داعش صفحہ ہستی سے مٹ گئی۔ تو آج جو اسرائیلی یہ کام کر رہے ہیں نا، اب ان کا بھی یہ چلنے والا نہیں ہے، کیونکہ دنیا میں پرنسپل یہی ہے کہ جب ظلم بڑھ جاتا ہے تو پھر وہ مٹ جاتا ہے، اور اب ظلم کی انتہا ہو چکی ہے، ساری حدیں انہوں نے پار کر دی۔ اس کے علاوہ اور جو بڑے ان کے اہم جو آفیسرز ہلاک ہوئے ہیں ان میں ایک میجر یوناتون ڈیوڈ ہیں، یہ بھی جناب غزہ جنگ میں ہلاک ہوئے ہیں۔ روزانہ کی بنیاد پر ناظرین، روزانہ کی بنیاد پر یہ سب سے پینفل وار ہے اسرائیل کے لیے،
सबसे खतरनाक जंग साबित हुई है इसराइल के लिए। और इसीलिए डिफेंस मिनिस्टर ने कहा कि अब हमारे वजूद को खतरा लाहक हो गया है, अब तो हमने हर सूरत ये जंग जीतनी है। अगर हम ये जंग हार गए, इट्स मीन कि इस रीजन में हमारी कोई जिंदगी नहीं होगी, इसराइल का वजूद बाकी नहीं रहेगा। इतना बड़ा नुकसान इनको पहुंच रहा है। अब कुछ और डिटेल्स मैं आपके सामने रखता हूं मुख्तसरन, जो बड़े हमले इसके अलावा किए गए। ये आप देखिए कि शॉर्ट रेंज स्टोन मिसाइल सिस्टम टारगेटेड गैदरिंग ऑफ एनिमी फोर्सेस। ठीक है जी, शॉर्ट रेंज मिसाइल के साथ एक गैदरिंग को निशाना बनाया गया और यहाँ वहां पर भी बड़ी कैजुअलिटीज हुई। फिर आप देखिए कि 4 व्हीकल्स विद टैंडम शेल्स एट शुजाया का नाज़रीन, ये जो इलाका है पिछले 5 दिनों से सख्त तरीन जो फाइट है वो इस इलाके में चल रही है। पूरा जोर लगाया गया है इसराइली फोर्सेस की जानिब से, लेकिन वो आगे मूव नहीं कर सके। उनके टैंक्स, उनकी गाड़ियां, उनकी फोर्सेस, बड़ी तादाद में उनको यहां पर नुकसान हुआ है। आप देखें कि पिछले चंद घंटों में टोटल जो मिलिट्री व्हीकल्स तबाह की गई हैं वो 200 हैं। 200 एक गाड़ी में 4 से 5 एवरेज होते हैं फौजी, तो आप खुद अंदाजा लगाइए कि कितनी इनकी हलाकतें हुई हैं। और इसीलिए अब नुकसान इतना है कि ये छुपा नहीं पा रहे। अब इसराइली मीडिया की जुबानी देखिए किस तरह की चीखें निकल रही हैं। द फायरिंग ऑफ रॉकेट्स, स्पेसिफिकली द फायरिंग ऑफ मोर्टार शेल doesn't stop towards the settlements surrounding Gaza. The continuous firing is very dangerous. वो कह रहे हैं कोई ऐसा लम्हा नहीं है जब रॉकेट्स, खास तौर पर मोर्टार शेल्स फायर नहीं किए जा रहे, खास तौर पर जो सराउंडिंग्स हैं गजा की, जो इनके सेटलमेंट्स हैं जहां पर इनकी काफी मिलिट्री साइट हैं, बेसिस हैं, कोई ऐसा लम्हा नहीं है कि जब वहां पर फायर ना किया जा रहा हो। और इसीलिए जो एशकलोन का सिटी है गजा के साथ, साहिल समंदर के साथ, 1000 रॉकेट्स इन पर पिछले जो दिन गुजरे 1000 रॉकेट्स फायर किए गए। ठीक है, तो मुसलसल बमबारी उनकी जानिब से जो है वो किए जा रही है और इसराइल को अब समझ नहीं आ रही कि इस चीज से निपटा कैसे जाए। यानी वो मज़ामती तहरीक को गजा के अंदर तक भी उनको महदूद नहीं कर पा रहे। यानी कम से कम इतना तो कामयाब हो जाते ना कि मज़ामती तहरीक इस काबिल ना रहती कि वो बाहर आकर इतने रॉकेट फायर कर सके, अंदर ही लड़ती, जितनी भी जंग लड़ती, लेकिन वो इस काबिल भी नहीं हो सके। तो 1% भी नाज़रीन, 1% भी इनको कामयाबी नहीं मिली। और इसीलिए आज ये खरबों इन्वेस्ट कर रहे हैं कि इनको फातेह दुनिया में दिखाया जाए। जो इनके बिलियनियर्स हैं वो मीडिया पर इन्वेस्ट कर रहे हैं, सोशल मीडिया को खरीदने की कोशिश कर रहे हैं कि इनको फातेह दिखाया जाए। लेकिन अब पानी सर से गुजर चुका है, अब दुनिया को आपकी असलियत पता चल गई है। इसके साथ साथ नाज़रीन, वेस्ट बैंक में बड़ी लड़ाई छिड़ चुकी है। वेस्ट बैंक के लोगों ने बर्दाश्त किया। पहले जो 10-15 दिन थे शदीद जुल्म उन पर किया गया, उनकी औरतों को घसीटा गया, उनके बच्चों को गिरफ्तार किया गया, वो बर्दाश्त करते रहे। सैकड़ों फलस्तीनी शहीद हुए हैं बगैर किसी वजह के, जो इन्होंने वहां पर जाकर उनके घर छीने, उनके जमीनें छीन ली। देन उन्होंने डिसाइड किया, क्योंकि नाज़रीन आपने एक बड़ी अहम तरीन चीज समझनी है, ये जो 7 अक्टूबर का हमला है ना, और ये 70 डेज की वॉर है, ये कोई रिवायती वॉर नहीं है। इसने पूरे मिडिल ईस्ट को बदल के रख दिया है। ये इनकलाब ले आया नाज़रीन। एक दहशत थी इसराइल की, एक खौफ था उसका, लेकिन वो जो खौफ का बुत है ना नाज़रीन, इस जंग ने वो तोड़ दिया है। ये सबसे बड़ा इनकलाब है और इसीलिए मैं आपको कह रहा हूं कि अब ये इनकलाब बहुत चीजें आगे लेकर जाएगा। यानी अब 7 अक्टूबर से पहले वाला इसराइल और 7 अक्टूबर से बाद वाला इसराइल मुख्तलिफ होगा। अब मंतकी अंजाम तक हम पहुंचे बगैर क्यों नहीं रुक सकते, क्योंकि जो खौफ का बुत था, जो दहशत थी, जो पावर थी, वो पाश होकर रह गई है। तो इस तरह वेस्ट बैंक के लोगों ने भी करेज पकड़ी और वहां पर हथियार उठाना शुरू कर दिए। अब देखिए कि वहां पर मुसलसल इस वक्त लड़ाई जारी है। देयर इज अ फिरिक बैटल ongoing on 4 places, नेबुलस, जैनन, टुबलस और तुलकराम, ये 4 सिटीज हैं। A special तुलकराम ब्रिगेड फॉर्मेड which pushed back the occupation forces. Israeli vehicles were destroyed. There are military casualties. ठीक है जी, 4 शहरों में वो इस वक्त लड़ाई लड़ रहे हैं और स्पेशल अब ब्रिगेड्स बनना शुरू हो गई हैं, जिन्होंने जबरदस्त मुकाबला किया और इनको पीछे धकेला, इनकी गाड़ियां तबाह की और इनकी कैजुअलिटीज हुई हैं। तो इस तरह चाहे गजा हो चाहे वेस्ट बैंक हो, अब फैसला कर लिया गया है कि 1-1 इंच का दिफा किया जाएगा। वहां की यूथ खड़ी हो गई है, उन्होंने हथियार उठाने शुरू कर दिए हैं। तो ये एक बहुत बड़ी कामयाबी इस वक्त फलस्तीन को मिल रही है। और इसमें भी नाज़रीन आपने शायद डिबेट में ये देखते हो कि जी फलस्तीनी जो हथियार उठा रहे हैं उसका उनको नुकसान हो रहा है। तो मैं एक बड़ी अहम चीज आपके लिए लेकर आया हूं ताकि आपके थॉट्स भी क्लियर हो, आपकी डायरेक्शन भी क्लियर हो। ये आर्टिकल बड़ा अच्छा आज एक शाया हुआ है अल जजीरा में, वो कहता है कि इसराइल नॉट लर्नड लेसन।
اب اس میں کرکس کیا ہے، اس میں وہ کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ اسرائیل پیار کی زبان نہیں سمجھتا، اسرائیل مذاکرات کی زبان نہیں سمجھتا، اسرائیل اپیل کی زبان نہیں سمجھتا، یہ ڈنڈے کی زبان سمجھتا ہے۔ اسرائیل کی ہسٹری اٹھا کر دیکھ لیں، اس کو جب جب ڈنڈا دیا گیا ہے، جب جب اس کے خلاف کوئی تگڑا بندہ آ کر کھڑا ہوا ہے، اس کو شکست جہاں پر نظر آئی ہے وہیں یہ پیچھے ہٹا ہے۔ یہ اتنا وحشی اور ظالم ہے، یہ اتنا باربیرک ہے کہ یہ کوئی رحم نہیں ہے، اس میں کوئی اصول نہیں ہے، کوئی ضابطے نہیں ہے۔ جب جب ڈنڈا دیا جائے گا تو پھر یہ پیچھے ہٹے گا۔ مثال کے طور پر یہ تو فلسطین کا ایک قیدی بھی نہیں چھوڑنا چاہ رہا تھا، پھر سینکڑوں کیوں کر چھوڑے؟ کیونکہ اسے شکست نظر آ رہی تھی۔ جو غزہ میں اس کے ساتھ ہوا وہ پریشرائز ہوا، اس کو شکست ہوئی، دین پھر وہ مجبور ہوا قیدی چھوڑنے پر۔ اس سے پیچھے چلے جائیں، ایجپٹ اور اس کی جو جنگ چلی تھی اسرائیل کی، اور سینائی کا جو علاقہ ہے یہ اسرائیل کے قبضے میں چلا گیا تھا، لیکن پھر اور مذاکرات کے ذریعے یہ دینے پر راضی نہیں تھا ایجپٹ کا علاقہ واپس، لیکن پھر ایجپٹ نے 1973 میں جنگ کی اینڈ دین یہ مجبور ہوا وہ علاقہ واپس دینے پر۔ اسی طرح لبنان کے علاقوں پر جو اس نے قبضہ کیا وہ بھی انہوں نے جنگ کے ذریعے واپس لیے، حالانکہ جو ان کے بنتے تھے اصولی طور پر ان کو ملنے چاہیے تھے، لیکن اس نے جب ان کے ساتھ جنگ کی گئی اور ان کو نقصان پہنچایا گیا تب اس نے واپس کیے۔ تو یہ اس کی پوری ہسٹری ہے، اور اب بھی وہ کہہ رہا ہے کہ اس نے لیسن نہیں سیکھا، تو اب ضرورت ہے کہ اس کو مزید سبق سکھایا جائے۔ مزاحمتی تحریک کو چاہیے کہ اس کو سبق سکھائے۔ تو یہ چیز ہے ناظرین، انقلاب جو ہوتا ہے وہ کوئی ناٹ اے کپ آف ٹی، آپ کو لڑنا پڑتا ہے، آپ کو جدوجہد کرنی پڑتی ہے، خاص طور پر جب آپ کا دشمن نہ کوئی ضابطہ مانتا ہو، نہ کوئی اصول مانتا ہو، نہ کوئی مذاکرات کی زبان سمجھتا ہو، تو پھر آپ کو اسی زبان میں سمجھانا پڑتا ہے جو زبان وہ سمجھتا ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہاتھوں میں پھول لے کر اسرائیل ان کو ریاست دے دے گا؟ کیا اس طرح سے پاسبل ہے؟ اس طرح سے ناظرین پاسبل نہیں ہے۔ اب میں آپ کے سامنے امریکہ سے جو سب سے بڑی ناظرین خبر آئی ہے، جو اس جنگ میں پانسا پلٹ سکتی ہے، جو بہت بڑا بلو ہوگی اسرائیل کے لیے، بہت بڑا دھچکا ہے، اور میں کہتا ہوں اس کے بعد اسرائیل قائم نہیں رہ سکتا۔ یہ لکھوا لیں مجھ سے، کیونکہ اسرائیل کی جو ساری سیکیورٹی ہے وہ یو ایس کے سر پر کھڑی ہے۔ اب ناظرین اہم ترین چیز امریکہ میں یہ ہوئی ہے کہ سیریا سے فورسز نکالنے کے حوالے سے ووٹنگ ہونے جا رہی ہے، اور وہاں کے سینیٹر مچل میکونل کا بیان سنیے، اس کے بعد آپ کو اندازہ ہوگا۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ دس ووٹنگ از اے گفٹ فار ایران۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ووٹنگ ہو رہی ہے اس میں جو کامیابی اگر ہو جاتی ہے تو یہ ایران کے لیے یہ گفٹ ہوگا۔ ایران اس ریجن میں اور تگڑا ہو جائے گا، اور اسرائیل کی جو سیکیورٹی ہے، جو اس کا وجود ہے، وہ مزید خطرے میں چلا جائے گا۔ اب آپ سچویشن دیکھیے، آپ کا لبنان بارڈر پہلے سے حزب اللہ بارڈر پر فینس پر پہنچ چکی ہے اور آپ کا جینا حرام کر دیا۔ 3 لاکھ سے لوگ وہاں سے ایویکویٹ ہو چکے ہیں جو کہ واپس نہیں آ سکتے۔ آپ کا سیریا کا بارڈر، یہاں پر مسئلہ یہ ہے کہ چونکہ سیریا میں ان کی فورسز موجود ہیں تو اتنا اوپنلی آپ اٹیک نہیں کر سکتے، کیونکہ پھر امریکہ آپ پر اٹیک کے لیے آئے گا۔ تو اگر سیریا کلیئر ہو جاتا ہے اور وہاں پر امریکن فورسز نہیں ہوتی تو سیریا میں بھی انفلوئنس ایران کا ہے، عراق میں بھی انفلوئنس ایران کا ہے، تو سیریا کا جو پورا بارڈر ہے، پورا یہ والا جو فرنٹ ہے وہ ایران کے لیے اوپن ہو جائے گا اور اوپنلی وہ یہاں سے اٹیکس کر سکیں گے۔ تو اس کے بعد اسرائیل کی جو سیکیورٹی ہے وہ پوری طرح سے کمپرومائز ہو جائے گی۔ اب دیکھیں نا، جو شام کا بارڈر ہے اس کو محفوظ بنانے میں امریکہ کا پورا کردار ہے۔ تو جب امریکہ یہاں پر نہیں ہوگا، ان کو بر وقت یہاں پر مدد نہیں پہنچے گی، اور یہ سارے ایران کے انفلوئنس میں چلا جائے گا اور وہ اوپنلی یہاں پر آپریٹ کریں گے، تو اسرائیل کے لیے یہ بہت بڑا خطرہ ہے۔ تو ناظرین یہ اتنی امپورٹنٹ ووٹنگ ہے کہ جو تاریخ کا دھارا بدل کے رکھ سکتی ہے، جو اسرائیل کے قیام کو ریورس کر سکتی ہے، جو ان کے وجود کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے، کیونکہ اسرائیل صرف اور صرف امریکہ کی زور پر کھڑا ہوا ہے۔ امریکہ جس دن ہٹ گیا پیچھے ناظرین، ایون میں کہتا ہوں ان کی فورسز بھی اگر مڈل ایسٹ سے نکل جائے نا، پھر بھی اسرائیل اکیلا نہیں لڑ سکتا۔ وہ وہاں پر بیٹھ کر جو مرضی ہتھیار بیچتے رہیں، امریکن فورسز اگر نکل جائیں مڈل ایسٹ سے تو اسرائیل قائم نہیں رہ سکتا۔ آپ دیکھیے پیچھے 50 سال اٹھا کر دیکھ لیجئے، ایک مڈل ایسٹ کے ملک کو جس نے اسرائیل کے خلاف جانے کی کوشش کی، اس کا امریکہ نے کیا حشر کیا، ٹھیک ہے، اس کے خلاف جنگ چھیڑی، اس کو ڈی سٹیبلائز کر دیا۔ تو اگر امریکن فورسز یہاں سے نکلتی ہیں تو یہ بہت بڑی فتح ہوگی فلسطین کی۔ اب آخر میں آپ کو ایجپٹ کے حوالے سے بتاتے ہیں کہ ایجپٹ اور امریکہ کے تعلقات بہت سویر ہو چکے ہیں۔ ایجپٹ نے الٹیمیٹم دے دیا ہے امریکہ کو اور اسرائیل کو۔ انہوں نے کہا ہے کہ جو سچویشن وہاں پر ہو رہی ہے، جو بمباری کی جا رہی ہے، یہ اسرائیل کا پلان ہے پورا ہے کہ وہ لوگوں کو ایجپٹ میں دھکیلے، اور
जो ही इस प्लान की तरफ वो जा रहा है, हम अब ज्यादा देर बर्दाश्त नहीं कर सकते। आखिरी उन्होंने एक अल्टीमेटम दे दिया, अगर ये इसी तरह से बमबारी जारी रहती है और लोगों को यहां धकेलने की कोशिश की जाती है तो हम उसे डिक्लेरेशन ऑफ वॉर समझ रहे हैं और हम अब आखिरी वार्निंग आपको जारी कर रहे हैं, क्योंकि सूरत हाल पूरी तरह से खराब हो चुकी है। आप ना कोई घर छोड़ रहे हैं, ना कोई मस्जिद, ना कोई स्कूल, ना कोई पानी, ना कोई बिजली, ना कोई फूड, कोई चीज वहां पर नहीं है, तो लोग कैसे सरवाइव करेंगे। और 2008 में ये पहले हो चुका है जब ऐसे ही किया गया एंड देन लोग रिफा बॉर्डर की तरफ दौड़े थे और बॉर्डर तोड़कर, मतलब क्रॉस करके जबरदस्ती वो इजिप्ट में दाखिल हुए थे सिर्फ खाने के लिए। खाने का इतना बुहरान पैदा हो गया था। अब डिफेंस मिनिस्टर जो इजिप्ट के हैं उनका बयान देखिए कि नो प्लेस फॉर वीक इन दिस वर्ल्ड, वी आर रेडी। अब वो कह रहे हैं कि इस दुनिया में कमजोर के लिए कोई जगह नहीं है, हम पूरी तरह से तैयार हैं। अब नाज़रीन मसला क्या है? मसला नाज़रीन ये है कि इजिप्ट कभी भी इसराइल के साथ जंग में नहीं जाता, क्योंकि 1973 में जो जंग हुई थी इनके दरमियान, उसके बाद एक मुआहदा साइन किया गया, अमन मुआहदा, कि हम एक दूसरे में के खिलाफ जंग में नहीं जाएंगे। लेकिन अब इजिप्ट क्यों मजबूर हो रहा है? मसला क्या है कि इजिप्ट जंग में जाएगा? मसला नाज़रीन ये है कि इजिप्ट तमाम चीजों पर कंप्रोमाइज कर सकता है। वो गजा के लोगों पर बमबारी भी बर्दाश्त कर सकता है, बर्दाश्त कर रहा है ना, नो प्रॉब्लम, वो सारी चीजें बर्दाश्त कर सकता है, लेकिन एक चीज बर्दाश्त नहीं कर सकता, वो है गजा के लोगों को इजिप्ट में धकेलना, क्योंकि इससे इजिप्ट में एक इंस्टेबिलिटी हो जाएगी, इजिप्ट में एक सिविल वॉर छिड़ सकती है, इजिप्ट में एक नया बहरान आ सकता है। तो इजिप्ट सारी चीजों पर कंप्रोमाइज कर सकता है, एक चीज है जिस पर कंप्रोमाइज नहीं कर सकता, वो है नकल मकानी। दूसरी तरफ इसराइल, उसके पास नकल मकानी के अलावा कोई चारा नहीं बचा, यानी इसराइल भी अवॉइड करता और करना चाह रहा है इजिप्ट से जंग को, लेकिन उसके पास सिवाय नकल मकानी के कोई चारा नहीं बचा। यानी या तो ऐसा होता ना कि वो सिर्फ मज़ामती तहरीक से लड़ता और फतह हासिल कर लेता, फिर कोई मसला नहीं होना था, लेकिन मज़ामती तहरीक से वो न लड़ पा रहा है और न फतह हासिल कर पा रहा है। तो फतह दिखाने के लिए दुनिया को उसका सिर्फ प्लान ये है कि लोगों को इजिप्ट में धकेला जाए। तो उनके पास सिर्फ और ऑप्शन जो है वो नकल मकानी है, और इजिप्ट जिस चीज को बर्दाश्त नहीं कर सकता वो है नकल मकानी। तो इस तरह इन दोनों के दरमियान बात वहां पर ठन गई है कि जहां पर दोनों कंप्रोमाइज नहीं कर सकते, इसलिए ये जंग नागुज़ीर हो चुकी है और ये होनी ही होनी है। और इजिप्ट अब इस पूरी सूरत हाल को पूरी तरह से समझ रहा है। ये नाज़रीन अहम तरीन हकायक थे जो कि मैंने आपके सामने रखे। ये फैसला कुन मोड़ है इस जंग का, फैसला कुन ये जंग है, किसी नतीजे पर पहुंचे बगैर हम वापस नहीं मुड़ सकते, क्योंकि इससे पहले जितनी जंगें हुई हैं अब ये उस तरह की जंग नहीं रही। अब ग्राउंड रियलिटीज़ बदल चुकी हैं और इसराइल पूरी तरह से चाहता है कि अवाम का ध्यान इस जंग से हटाया जाए, क्योंकि अवाम ही फ़लस्तीन का मुकदमा लड़ रहे हैं। लेकिन अब ऐसा होने वाला नहीं है। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, अपनी राय ज़रूर आगाह करें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।